बारबिचुरेट्स, ठीक है। तो ये दोनों बेंजोडायजेपिन्स भी और बारबिचुरेट्स भी, ये दोनों पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट हैं, ठीक है। यानी 20 नंबर का क्वेश्चन दोनों पे आ सकता है, बेंजोडायजेपिन्स पे भी और बारबिचुरेट्स पे भी। इसके अलावा जो इसमें मिसलेनियस ड्रग्स हैं उसमें आ जाता है कि क्लोरल हाइड्रेट्स हैं, ठीक है, अल्कोहल से रिलेटेड ड्रग्स हैं, ठीक है। तो ये इसके अंदर जो है वो मिसलेनियस ड्रग्स हैं, लेकिन मेजर जो हैं वो दो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बेंजोडायजेपिन्स एंड बारबिचुरेट्स। अच्छा, आपने ये पढ़ा तो हुआ है कि सेडेटिव्स एंड हिप्नोटिक्स क्या होते हैं, थोड़ा सा मुझे बताएं ज़रा, वैसे ये बता दें लेमैन लैंग्वेज में कि ये क्या होते हैं सेडेटिव्स एंड हिप्नोटिक्स। क्यों हम इनको लेते हैं और क्यों इनका ये नाम है सेडेटिव्स एंड हिप्नोटिक्स। कोई पार्टिसिपेट नहीं करना चाहता? मैम सेडेटिव एंड हिप्नोटिक्स एक क्लास ऑफ ड्रग है जो ज़्यादातर सीएनएस डिसऑर्डर्स के लिए हम यूज़ करते हैं, हाँ फॉर जी, एग्जांपल एंजाइटी स्ट्रेस डिसऑर्डर होते हैं उनके लिए। हाँ मैम जी, सेडेटिव हिप्नोटिक्स इनको इसलिए कहते हैं, हिप्नोटिक्स की थेरेपेटिक विंडो कम है और वो हिप्नोटिज्म की तरफ जाता है, एंड सेडेटिव्स वो हैं जो आपकी सीएनएस की एक्साइटेबिलिटी को कम कर देते हैं हाँ ताकि वो जी, पर्टिकुलर। गाबा रिसेप्टर के ऊपर एक्ट करके, ठीक है, तो उसकी एक्साइटेबिलिटी, बिल्कुल ठीक आप कह रहे हैं, सही, ये स्लीप इंड्यूस करते हैं, ठीक है। आपको पता है कि एंजाइटी को भी मतलब एक तरह से ट्रीट किया जाता है, ठीक है। दूसरा ये होता है कि मसल स्पैज्म को, कि एक बड़ा जो है ना, आप कह लें कि कॉमन सी इंडिकेशन है कि जब भी डिप्रेशन हो या एंजाइटी हो, ठीक है, उसमें क्या होता है कि मसल जो है वो स्ट्रेच हो जाते हैं, और उसमें सबसे ज्यादा जो लायबल मसल्स होते हैं वो हमारी नेक और शोल्डर के मसल होते हैं, ठीक है, कि वो उनमें क्या होता है स्पैज्म हो जाता है, वो स्टिफ हो जाते हैं। तो कुछ जो ड्रग्स होती हैं हम उनको क्या कहते हैं कि उनकी जो है वो लो डोज पे लेते हैं, तो लो डोज में फिर उसका इफेक्ट क्या आता है कि वो सिर्फ आपके मसल्स को रिलैक्स करते हैं, ठीक है। यानी उससे ना तो स्लीप इंड्यूस होगी आपकी और इस तरह की सिम्टम्स कम होते हैं, लेकिन वो क्या होगा कि सिर्फ आपके मसल स्पैज्म, ये डिपेंडिंग अपॉन द डोज ऑफ द ड्रग, ठीक है। तो देखते हैं कि सेडेटिव्स क्या है, कि वो क्या करेंगे कि काम डाउन करते हैं आपको, और क्या करते हैं ट्रीट एजिटेशन के, जो एक आपके हाथ पांव फूल जाते हैं या एकदम, ठीक है, उसको ट्रीट करने के लिए, कि अगर सिम्टोमेटिक उसका ट्रीटमेंट अगर हमने करना है, ठीक है, तो उसको, और ये इसमें एंजाइटी में भी आ जाता है कि जब एंजाइटी भी हो कि आपको स्वेटिंग होना शुरू हो जाती है, पसीने छूटना शुरू हो जाते हैं, ये बड़ा पेपर जब हमारे एग्जाम भी होता है या कोई भी ऐसी कंडीशन जो हमें लग रहा हो कि हमारे फौरन जो है वो सीएनएस को सिग्नल जाता है कि ये आउट ऑफ कंट्रोल सिचुएशन है या इस तरह, तो उसमें क्या होता है फिर आपको एंजाइटी होती है कि आपके हाथ पांव फूल जाते हैं, आपकी हार्ट बीट तेज हो जाती है, तो इन सारे सिम्टम्स को, एजिटेशन होती है, तो इन सारी चीज़ों को ट्रीट करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं सेडेटिव्स एंड हिप्नोटिक्स। तो सेडेटिव्स क्या हैं, जो काम डाउन करते हैं आपको, और मैम ये पासवर्ड एंटर नहीं हो रहा, मैं आपको व्हाट्सएप पे मैसेज भी किया, तो ज़रा पासवर्ड बता दें दोबारा। अच्छा, पासवर्ड, एक सेकेंड। तो बारबिचुरेट्स क्या है कि बारबिचुरेट्स जो है दे आर डेरिवेटिव्स ऑफ बारबिचूरिक एसिड एंड मेलोनाइल यूरिया, ठीक है। तो कॉम्बिनेशन ऑफ यूरिया एंड मेलोनिक एसिड के, मेलोनाइल यूरिया क्या है, सबसे पहले तो ये कि बारबिचुरेट्स क्या है, दे आर कॉम्बिनेशन ऑफ बारबिचूरिक एसिड, ठीक है, बारबिचुरेट्स में दो चीजें हैं, और मेलोनाइल यूरिया, ठीक है। अब मेलोनाइल यूरिया कैसे बन रहा है, मेलोनाइल यूरिया इज कॉम्बिनेशन ऑफ यूरिया एंड मेलोनिक एसिड, ठीक है। ये नीचे आप देख लें, उसका केमिकल रिएक्शन भी दिया हुआ है, ठीक है। तो हम इसको क्या कह सकते हैं कि बारबिचुरेट्स जो हैं दे आर डेरिवेटिव्स ऑफ बारबिचूरिक एसिड, या फिर आप उसको मेलोनाइल यूरिया भी कह सकते हैं, ठीक है। तो मेलोनाइल यूरिया और बारबिचूरिक एसिड कैसे बनता है, मेलोनिक एसिड का रिएक्शन करवाया जाता है विद यूरिया, ठीक है, और उससे हमारे पास बारबिचूरिक एसिड बनता है। ये इसका लैब का मैकेनिज्म है
کہ لیب کے اندر ہم اس کو باربیچوریٹس کو کیسے یا باربیچورک ایسڈ کو کیسے ہم پریپیئر کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ پورا جو ہے یہ ایک کیمیکل ریئیکشن ہے جس میں ہم میلونک ایسڈ کا ریئیکشن کرواتے ہیں ود یوریا, اور ایز اے ریزلٹ ہمارے پاس کیا بنتا ہے, باربیچورک ایسڈ, یا پھر اس کو ہم کہہ سکتے ہیں میلونائل یوریا. ٹھیک ہے. اچھا, اب یہ افیکٹ کس طرح سے شو کرتے ہیں کہ ڈپریسنٹ جو ہے, ڈپریسنٹ آف سینٹرل نروس سسٹم امپیئر اور ریڈیوس دا ایکٹیویٹی آف برین بائی ایکٹنگ آن گابا ریسیپٹرس. ٹھیک ہے, اور ان کے اوپر یہ کس طرح سے کریں گے کہ کس طرح کا افیکٹ پروڈیوس کرتے ہیں. دے پروڈیوس سمٹمس لائک الکوہل لائک سمٹمس. ٹھیک ہے, جس میں کیا آ جاتا ہے, ٹیکسیا آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, ڈیزینس آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, سلو بریدنگ یا پھر ہارٹ ریٹ, کہ پورا جیسے آپ نے ابھی مجھے ایک اسٹوڈنٹ نے بتایا بھی کہ جو ہے وہ پوری ایکسائٹیشن جو ہوتی ہے اس کو یہ بلاک کرتا ہے. ٹھیک ہے, تو انگزائٹی میں بھی اسی طرح سے ہوتا ہے نا کہ آپ کا ہارٹ ریٹ تیز ہو جاتا ہے. ہارٹ ریٹ تیز ہونے کی وجہ سے آپ کے جو میکینزم ہے وہ تیز ہو جاتے ہیں, اور ایز اے ریزلٹ آپ کی سویٹنگ اسٹارٹ ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, اور اس کو جو ہے, اور ہم کیا کریں گے کہ پھر یہ جو اینٹی ڈپریسنٹس جن کو ہم ان ادر ورڈس کہتے ہیں, تو اس کو ہم یوز کرتے ہیں ان آرڈر ٹو کنٹرول آل دیز سمٹمس جو کہ ڈیو ٹو ایکسائٹیشن ہو رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو باربیچوریٹس کو اگر کیمیکلی دیکھا جائے تو باربیچوریٹس دے آر ڈیریویٹیوز آف باربیچورک ایسڈ یا پھر میلونائل یوریا. اور میلونائل یوریا کے اندر بھی دو چیزیں ہیں, ایک یوریا اور دوسرا میلونک ایسڈ, یہ اگر اس کو کیمسٹری دیکھی جائے تو. اچھا, اس کے بعد کہ باربیچورک ایسڈ جو ہے وہ کیسے, کیونکہ یہ اس کا اسٹارٹنگ مٹیریل ہے نا باربیچوریٹس کا. ٹھیک ہے, تو پہلے دیکھتے ہیں کہ باربیچورک ایسڈ کیسے بنا تھا. کہ 1864 میں ایک جرمن سائنٹسٹ تھا ایڈولف وان بائر. ٹھیک ہے, اس نے کیا کیا تھا کہ آپ کو پتا ہے کہ یوریا جو ہے دیٹ از obtained فرام اینیملس. ٹھیک ہے, اور اس نے میلونک ایسڈ لیا فرام دا ایپل. ٹھیک ہے, اور اس کا پھر میلونک ایسڈ اور یوریا کا ریئیکشن کروا کے اس نے کیا پریپیئر کیا, باربیچورک ایسڈ. ٹھیک ہے, تو یہ جو ہے فرسٹ ڈیریویٹو یوٹیلائزڈ ایز میڈیسن. ٹھیک ہے, اور اس کو کس طرح سے یعنی اینیملس کے اوپر ٹیسٹ کیا گیا اور ڈاگس کے اوپر اس نے ٹیسٹ کیا ان آرڈر ٹو انڈیوس سلیپ. ٹھیک ہے, اور 1903 میں جو ہے اس کو ایز اے سلیپنگ پل یوز کیا جانے لگا. اور اس کے بعد سون آفٹر فینوباربیٹال. فینوباربیٹال جو ہے یہ اس کی ڈرگ ہے باربیچوریٹس کی. ٹھیک ہے, فینوباربیٹال, پینٹوباربیٹال, سیکوباربیٹال, وہ آگے ہم اس کا اسٹرکچر بھی دیکھتے ہیں, اور مطلب یہ اس کی ٹائپس میں آتا ہے باربیچوریٹس کی. ٹھیک ہے, تو یعنی بعد میں کیا ہوا کہ فینوباربیٹال اور دوسرے جو باربیچورک ایسڈ ڈیریویٹیوز, دوسرے باربیچورک ایسڈ ڈیریویٹیوز میں کیا آ جاتے ہیں, پینٹوباربیٹال, سیکوباربیٹال, میتھوہیکزیٹال, یہ سارے جو ہیں یہ اس کے آگے فردر ڈرگس ہیں. ٹھیک ہے, تو ان کو بھی آگے ہم دیکھتے ہیں کہ ان کا اسٹرکچر کیا ہوتا ہے, ان کے اوپر کس طرح سے سبسٹیوشن ہوئی ہوتی ہے, اور ان کا ایز اے ریزلٹ آف دیٹ سبسٹیوشن ان کا افیکٹ کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو یعنی سب سے پہلے جو ہے وہ باربیچورک ایسڈ تیار کیا گیا تھا. باربیچورک ایسڈ کیسے تیار کیا گیا کہ اینیمل سے یوریا لیا. ٹھیک ہے, اس نے ایڈولف وان بائر نے, اور ایپل سے اس نے میلونک ایسڈ لیا, اور ان کا آپس میں ریئیکشن کروا کے اس نے باربیچورک ایسڈ تیار کیا. اور باربیچورک ایسڈ کو جو ہے وہ ایز اے ڈرگ یوز کیا جاتا رہا ہے کہ ان آرڈر ٹو انڈیوس دا سلیپ. اور پھر اس کے فردر آگے ڈیریویٹیوز بنائے گئے, اور فردر آگے اس میں ڈرگس جو ہیں وہ ڈسکور کی گئی. اچھا, یہ ہیں اس کے ٹائپس. ٹھیک ہے, تو یہ باربیچورک ایسڈ ہے. ٹھیک ہے, باربیچورک ایسڈ سے جو ہم نے فردر اس کے ڈیریویٹیوز بنائے اس میں کیا آ جاتا ہے ہمارے پاس, ایموباربیٹال. ٹھیک ہے, اور یہ اس کا سالٹ ہے. ٹھیک ہے, یہ سالٹ کی فارم میں پریزنٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد فینوباربیٹال ہے اور پینٹوباربیٹال. ٹھیک ہے, یہ تو تین اس کے جو ہیں وہ بیسک ڈرگس ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ آپ کی کیمسٹری کے اندر آ جاتی ہیں, کہ اگر ہم اس کو ہیڈنگ کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو یہ سارا کچھ جو ہے وہ آپ کا اس کے اندر کیمسٹری ہے. ٹھیک ہے, تو کلیئر ہے یہاں تک کہ باربیچوریٹس کیا ہے. ٹھیک ہے, باربیچورک ایسڈ کیا ہے, باربیچورک ایسڈ کیسے بنتا ہے. ٹھیک ہے, اس کا ایفیکٹ کیا ہے, اور اس کے بعد اس کے آگے فردر ڈیریویٹیوز کیا ہیں, اس کی ٹائپس کس طرح سے ہیں. ٹھیک ہے, یہاں تک کلیئر ہے, تو آگے چلتے ہیں.
اس کو ساتھ ساتھ فالو. اچھا اس کے بعد سنتھسس کے اس کو کس طرح سے سنتھسائز کیا جاتا ہے. ٹھیک, تو یہ آپ نے پیچھے بھی یہ ریئیکشن دیکھا ہے کہ ہم کیا کرتے ہیں کہ میلونک ایسڈ کا ریئیکشن کرواتے ہیں ود یوریا, اور ایز اے ریزلٹ یہ کنڈنسیشن ریئیکشن ہوتا ہے. ٹھیک ہے, جس میں کیا ہو رہا ہے کہ ہماری پروڈکٹ بن رہی ہے اور واٹر کا مالیکیول ریلیز ہو رہا ہے. آپ کو پتا ہے کہ جس ایسا ریئیکشن جس میں دو سبسٹانسز آپس میں کنڈینس ہو رہے ہوں, ٹھیک ہے, اور اس میں کیا ہوتا ہے کہ ہماری پروڈکٹ بنتی ہے اور واٹر کا مالیکیول ریلیز ہوتا ہے, تو اس پورے ریئیکشن کو ہم کیا کہتے ہیں, کنڈنسیشن ریئیکشن. ٹھیک, اور اگر آپ اس کو دیکھیں بھی اس ریئیکشن کو سمجھنے کے لیے تو ہمارے پاس کیا ہے, یہ دیکھیں یہ ہمارے پاس میلونک ایسڈ ہے. ٹھیک ہے, میلونک ایسڈ ریئیکٹ کر رہا ہے ود یوریا. ٹھیک ہے, تو ایز اے ریزلٹ ہمارے پاس یہ یہاں سے یعنی 2 ہائیڈروجن کے مالیکیول ریلیز ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور ایز اے ریزلٹ ہمارے پاس کیا بنتا ہے, اور ادھر سے 2 آکسیجن ریلیز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ تو ہو گیا پورا واٹر کا مالیکیول. ٹھیک ہے, تو اب یہاں سے ہمارے سے آکسیجن کے 2 ایٹمس ریلیز ہو گئے, یہاں سے ہائیڈروجن کے 2 مالیکیول ریلیز ہو گئے. ٹھیک ہے, تو یہ تو ہو گیا ہمارا واٹر کا مالیکیول. اب کیا ہوگا کہ یہ دونوں اسٹرکچر جو ہیں یہ آپس میں کنڈینس ہوں گے, نائٹروجن ہائیڈروجن کے ساتھ بانڈ بنا لے گا اور ادھر سے بھی نائٹروجن ہائیڈروجن کے ساتھ بانڈ بنا لے گا, اور ایز اے ریزلٹ ہمارے پاس جو ہے وہ باربیٹورک ایسڈ بنتا ہے, اور دوسرا جو ہے یہ واٹر کا مالیکیول ریلیز ہوتا ہے. تو یہ ہمارا ٹوٹل جو ہے وہ کنڈنسیشن ریئیکشن اس کے اندر ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, یہ تو ہو گیا باربیٹورک ایسڈ جو ہے یہ تو اس کا ہو گیا پیرنٹ کمپاؤنڈ آپ کہہ لیں. فردر آگے جو ڈرگس ہیں جن کی تھراپیوٹک یا فارماکولوجیکل ایکٹیویٹی ہے وہ کیسے بنیں گی, وہ اس کے اوپر سبسٹیوشن کے اوپر سے بنیں گی کہ ہم اس کے اوپر ڈفرینٹ گروپس جو ہیں وہ ان کو اٹیچ کر دیں گے. اسی طرح سے یہ بھی آپ ایک میتھڈ دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, سوڈیم ایتھوکسائڈ کی پریزنس میں. ٹھیک, یہ اگر آپ دیکھیں یہ آپ کا میلونک ایسڈ. ٹھیک ہے, تو میلونک ایسڈ جو ہے سوڈیم ایتھوکسائڈ کے ساتھ اس کے اوپر یہاں پہ فردر جو ہے وہ سبسٹیوشن ہو جاتی ہے, یعنی آر اٹیچ ہوگا یا پھر ہائیڈروجن, اور یہ ہماری جو ہے یہ بیسک پوائنٹ ہے فار دا سبسٹیوشن کہ اس میں اس سنتھسس میں ہم کیا کر رہے ہیں کہ اس کے اوپر سبسٹیٹوئنٹس کو انٹروڈیوس کروا رہے ہیں. ٹھیک ہے, فردر یہ الکائل گروپ کی پریزنس میں اور سوڈیم ایتھوکسائڈ کی پریزنس میں کیا ہوگا کہ یہاں پہ ہمارے پاس 2 الکائل گروپ آگے اٹیچ ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اور یہی اس کے ڈیریویٹیوز کا بھی یہی میکینزم ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور یہ اسی طرح یوریا جو ہے وہ اس میں آکسیجن کا سبسٹیٹوئنٹ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, یا پھر سلفر کا, اور یہ ہمارے پاس بیسک جو ہے وہ اس کا اسٹرکچر آتا ہے. یہ جو اسٹرکچر ہے دس از فار دا باربیٹوریٹس. ٹھیک ہے, یہاں پہ اب ہم آگے بھی اسٹرکچر اگر آپ دیکھیں گے اس کے, ٹھیک ہے, اور ڈیریویٹیوز کو دیکھیں گے تو یہاں پہ سبسٹیٹیوشن ہوئی ہوتی ہے کہ یہاں پہ الکائل گروپ ہوگا. ٹھیک ہے, اور R1 پہ الکائل گروپ ہوگا. ٹھیک, اور یہاں پہ یا تو آکسیجن اٹیچ ہوگا یا پھر سلفر ہوگا. تو بیسک اگر آپ صرف یہ ایک اسٹرکچر یاد کر لیتے ہیں تو اس سے آپ کا پورا جو ہے وہ باربیٹوریٹس سمجھیں, آپ کو پورے باربیٹوریٹس آپ کے کلیئر ہو گئے کہ صرف اور صرف پھر فرق کہاں پہ آئے گا, یعنی جو بھی اس کی ٹائپ ہے وہ فینو باربیٹال ہو سکتا ہے, وہ سیکو باربیٹال ہو سکتا ہے, وہ پینٹو باربیٹال ہو سکتا ہے, وہ ایمو باربیٹال ہو سکتا ہے, وہ میتھو ہیکزیٹال ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, تو وہ کس طرح سے, یعنی رنگ بیسک رنگ, یا آپ ان ادر ورڈز کہہ لیں کہ یہ جو ہمارے پاس پیرنٹ کمپاؤنڈ ہے یہ سیم رہے گا. صرف اور صرف فرق کہاں پہ آئے گا, ایک اس پوزیشن کے اوپر کہ اس کے اوپر الکائل چین کا لینتھ کیا ہے. ٹھیک ہے, یہاں پہ R1 کے اوپر کہ اس کی الکائل چین کی لینتھ کیا ہے, اس سے صرف ہمارے پاس اس سبسٹیٹیوشن سے اور اس جو ہے وہ الکائل چین کی لینتھ سے ہمارا جو ہے وہ ڈرگس بنے گی اور فردر ڈیریویٹیوز بنیں گے. اور پھر آگے ہم اس کو ایسے آر کے اندر ڈسکس کریں گے کہ اگر فار ایگزامپل ہمارے پاس آر ہے, اس میں چین لینتھ 5 ہے, اور تو اس سے کیا ڈرگ ہمارے پاس بنے گی اور اس کا کیا فارماکولوجیکل ایکشن ہوگا, یا اس کے اندر انسیچوریشن ہے یا سیچوریشن ہے اس سائڈ چین کے اندر, اس سے کیا افیکٹ ہوگا. ٹھیک ہے, یا ہمارے پاس آکسیجن ہے یہاں پہ یا اس کا سلفر ڈیریویٹو ہے, اس سے کیا افیکٹ ہوگا. ٹھیک ہے, تو پیرنٹ کمپاؤنڈ ہمارے پاس یہ ہوگا اور اس کے اوپر 3 پوزیشنز کے اوپر سبسٹیٹیوشن ہوگی. R کے اوپر, R1 کے اوپر ان کو ہم نے لیبل کر دیا, یا پھر یہاں پہ آکسیجن ہوگا یا اس کا سلفر ڈیریویٹو ہوگا. ٹھیک ہے, تو کلیئر ہے یہاں تک اس کی سنتھسس.
सिंपल से केमिकल रिएक्शंस हैं। अच्छा, मैकेनिज्म आपको पता है कि ये एक्साइटेटरी जो रिसेप्टर है उस पर इफेक्ट करता है, ठीक है। सो क्लोराइड चैलेंज को ओपन कर देता है और उससे क्या होगा कि आयन की जो ट्रांसपोर्ट है उस पर इफेक्ट करता है। तो किस तरह से कि बारबिचरेट्स जो है दैट विल बी अटैच विद गाबा रिसेप्टर्स, ठीक है, एंड काजेज एक्टिवेशन ऑफ गाबा रिसेप्टर्स, ठीक है, और क्लोराइड चैनल्स को ओपन कर देगा और क्या करेगा कि उसके ड्यूरेशन को इंक्रीज कर देगा, ठीक है। एज अ रिजल्ट क्या होगा, हाइपरपोलराइजेशन होगी और क्या होगा, डिप्रेशन ऑफ सीएनएस, और जो आपके सिम्टम्स हो रहे हैं उसकी वजह से, एंग्जाइटी की वजह से, ठीक है, या एजिटेशन है, उसको स्टॉप करता है। अच्छा, उसके बाद आ जाएं कि बारबिटूरेट्स जो है शुरू शुरू में किस तरह से उनको यूज़ किया जाने लगा फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ इंसोम्निया, ठीक है, कि क्या जो यानी इंसोम्निया का क्या मतलब है कि जिनको नींद नहीं आती लोगों को, तो उनको इंड्यूस स्लीप इंड्यूस करवाने के लिए बारबिटूरेट्स को यूज़ किया जाता था, ठीक है। या फिर इसका अदर्स यूज़ क्या है कि डिमेंशिया को ट्रीट करने के लिए या फिर नियोनेटल जॉन्डिस को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद क्या हुआ कि इस ड्रग को रिप्लेस कर दिया बेंजोडायज़पीन्स ने, ठीक है। क्यों, किस वजह से कि इसमें जो है बारबिटूरेट्स में एडिक्शन के चांसेस ज़्यादा थे अगर हम इसको लॉन्गर ड्यूरेशन के लिए यूज़ करते हैं। वैसे तो इन सारी ड्रग्स के ही इस तरह से है कि या तो क्या होगा कि उसमें एडिक्शन हो जाती है, या फिर क्या होता है कि आपके जो है वो रिसेप्टर्स उसको उस चीज़ को रिस्पॉन्स देना बंद हो जाते हैं अगर आप ज़्यादा देर तक इन ड्रग्स को यूज़ कर, यानी कुछ अरसे के लिए तो अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो उससे क्या होगा कि उसका इफेक्ट शो होगा, लेकिन उसके बाद जो है वो जब रिसेप्टर्स जो है वो उसको रिस्पॉन्स करना बंद कर देते हैं अगर लॉन्गर ड्यूरेशन तक इसको यूज़ किया जाता रहे। तो ये तो इन सब ड्रग्स का ही होता है, लेकिन इसमें एडिक्शन के चांसेस ज़्यादा है, इस वजह से इसको क्या किया कि रिप्लेस्ड विद बेंजोडायज़पीन्स। लेकिन अभी भी जो है ये सीजर्स को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक। या फिर ऐसे केसेस में जहाँ पे बेंजोडायज़पीन्स जो हैं दे डू नॉट शो द रिक्वायर्ड रिस्पॉन्स, तो उस केस में भी बारबिटूरेट्स को यूज़ किया जाता है। अच्छा, उसके बाद के इनकी मेटाबॉलिज्म किस तरह से होती है, ठीक है। तो ये थोड़ी सी चीज़ें उसके एसएआर के अंदर भी शायद आएंगी कि किस तरह से जो है वो ड्रग, कौन सी ड्रग का क्या मेटाबॉलिक रेट है, क्या उसका ड्यूरेशन ऑफ एक्शन है, ठीक है। तो मेटाबॉलिक ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ बारबिटूरेट्स इन्फ्लुएंस द ड्यूरेशन ऑफ एक्शन एंड इंटेंसिटी ऑफ देयर एक्शन, ठीक। तो अगर आपको फार्माकोलॉजी का थोड़ा सा याद हो इसका, या हाँ जी, तो उसमें भी आपको आपने देखा होगा कि इन ड्रग्स का डिफरेंट ड्यूरेशन होता है, ठीक है। उस बेस पे हम इन ड्रग्स को प्रेस्क्राइब करते हैं। तो डाइएथाइल बारबिटूरेट क्या है कि वो दैट इज एक्सक्रीटेड अनचेंज्ड इन द यूरिन, ठीक। तो मोस्ट ऑफ द जो बारबिटूरेट्स हैं दे आर मेटाबोलाइज्ड इन द लीवर, और एन मिथाइल बारबिटूरेट जो है दे आर डीमिथाइलेटेड, यानी उनका क्या हो रहा है कि मेटाबॉलिज्म जो है वो कहाँ पे हो रही है, लीवर के अंदर हो रही है। अच्छा, उसके बाद जो इसमें पोजीशन 5 है, आगे हम एसएआर में भी देखेंगे, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो उसमें क्या है, टर्मिनल कार्बन ऑफ द साइड चेन एट पोजीशन 5 इज ऑक्सीडाइज्ड इनटू कार्बोक्सिलिक एसिड, ये उसकी मेटाबॉलिज्म हो रही है। अच्छा, उसके बाद आ जाए कि इसका स्ट्रक्चर एक्टिविटी रिलेशनशिप के इसमें किस तरह से जो है वो ग्रुप्स हैं, ठीक है, और किस तरह से उसका क्या इफेक्ट आता है उसके ऊपर। तो स्ट्रक्चर एक्टिविटी रिलेशनशिप हमने पहले भी काफ़ी सारे सब ड्रग्स का ही तकरीबन किया है। तो इसमें हम क्या करते हैं कि जो मॉलिक्यूलर फार्मूला है ऑफ द ड्रग, ठीक है, उसको रिलेट करते हैं विद द थेरेप्यूटिक एक्शन, सॉरी, ठीक है। तो इसको हम क्या कहते हैं कि हम उसका स्ट्रक्चर एक्टिविटी रिलेशनशिप डिस्कस कर रहे हैं कि किसी भी ड्रग की जो मोलेकुलर स्ट्रक्चर है उसको हम उसके थेरेप्यूटिक एक्शन के साथ रिलेट करते हैं, ठीक है। तो इसमें हम देखते हैं कि उसके स्ट्रक्चर जो है उससे उसके एक्टिविटी पे क्या इफेक्ट हो रहा है, ठीक।
अच्छा, इसमें क्या होगा कि मॉडिफाइंग द स्ट्रक्चर ऑफ द हिप्नोटिकली इनएक्टिव बार्बिट्रेट, ठीक है, कैन कन्वर्ट इनटू हिप्नोटिक बार्बिट्रेट। यानी क्या है कि हम जो है उसके ऊपर उसका जो बेसिक पेरेंट कंपाउंड है, फॉर एग्जांपल ये हमारे पास पेरेंट कंपाउंड है, इसके ऊपर अगर हम डिफरेंट सब्स्टिट्यूशन करते हैं तो हम हिप्नोटिकली इनएक्टिव सब्सटेंस को ड्यू टू वेरियस सब्स्टिट्यूशंस एक्टिव सब्सटेंस में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। और यही उसका क्या है कि हम उसकी मोलेकुलर स्ट्रक्चर में चेंजिंग कर रहे हैं और एज अ रिजल्ट हम उसका थेरेप्यूटिक इफेक्ट देख रहे हैं। ये होता है आपका स्ट्रक्चर एक्टिविटी रिलेशनशिप। अगर आपको कोई पूछता भी है कि क्या है स्ट्रक्चर एक्टिविटी, तो यही है कि आप उसके मोलेकुलर स्ट्रक्चर के अंदर चेंजिंग करते हैं और उससे आप अपना रिक्वायर्ड थेरेप्यूटिक इफेक्ट देखते हैं, ठीक है। और इसी तरह से ये यहाँ पे भी वो यही बात हो रही है कि हम क्या करेंगे कि उसके अंदर जो हिप्नोटिकली, फॉर एग्जांपल हमारे पास पेरेंट कंपाउंड है दैट इज थेरेप्यूटिकली इनएक्टिव, ठीक है, तो हम क्या करेंगे कि उसके ऊपर डिफरेंट सब्स्टिट्यूशन लगाएंगे और फिर उसकी एक्टिविटी चेक करेंगे, थेरेप्यूटिक एक्टिविटी। तो अगर तो वो हमारा जो है वो डिफरेंट कंपाउंड्स लगाने से वो थेरेप्यूटिकली एक्टिव हो जाता है कंपाउंड, तो हम उसको क्या करेंगे कि हाँ क्या कहेंगे कि हमने जो है वो हिप्नोटिकली इनएक्टिव कंपाउंड को या हिप्नोटिकली इनएक्टिव बार्बिटूरिक एसिड को हिप्नोटिकली एक्टिव ड्रग में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है, इन ऑर्डर टू ऑब्टेन द रिक्वायर्ड इफेक्ट। अच्छा, अब क्या है कि आप ऐसे कह लें कि इटसेल्फ जो बार्बिटूरिक एसिड है दैट इज हिप्नोटिकली इनएक्टिव, लेकिन हम क्या करें कि हिप्नोटिक एक्टिविटी इज इंट्रोड्यूस्ड इनटू बार्बिटूरिक एसिड बाय द एडिशन ऑफ साइड चेन्स, ठीक है। तो आप क्लियर है, यहाँ पे वो यही बात हो रही है कि हम क्या करेंगे कि जो बार्बिटूरिक एसिड है, फॉर एग्जांपल ये हमारे पास पेरेंट हमारा कंपाउंड या बार्बिटूरिक एसिड है, इसके ऊपर हम डिफरेंट जो है साइड चेन्स या डिफरेंट सब्स्टिट्यूएंट्स को इंट्रोड्यूस करवाएंगे और उसमें कंडीशन क्या है कि एटलीस्ट वन चेन शुड बी ब्रांच्ड, ठीक है। तो ये आपकी जो है ये पोजीशन बार्बिटूरेट्स के अंदर, ये आपकी पोजीशन जो 5 है, दिस इज क्रिटिकल पॉइंट फॉर द सब्स्टिट्यूशन, ठीक है। तो वो क्या कह रहे हैं कि स्ट्रक्चर एक्टिविटी रिलेशनशिप के ऊपर हम यहाँ पे 2 जगह पे सब्स्टिट्यूशन कर सकते हैं, एक इस जगह पे और दूसरा इस जगह पर, ठीक है। लाइकवाइज इसकी इनॉल फॉर्म अगर हम देखें तो उसमें कीटो और इनॉल फॉर्म में क्या डिफरेंस है कि कीटो जो है अच्छा, जो कीटो फॉर्म है हमारी उसमें क्या है, यहाँ पे ये देखें ये हमारे पास कीटोन ग्रुप अटैच है और इनॉल फॉर्म के ऊपर यहाँ पे हमारा हाइड्रोक्सिल ग्रुप अटैच है। ये तो हो गया इनका फर्स्ट डिफरेंस कि हम कीटो और इनॉल फॉर्म उसको क्यों कह रहे हैं। दूसरा, बाकी स्ट्रक्चर इनका सेम है। दूसरा ये कंडीशन है फॉर द सेडेटिव एंड हिप्नोटिक एक्टिविटी कि यहाँ पे इन 2 पोजीशंस के ऊपर हम जो भी साइड चेन अटैच करें उनमें से थेरेप्यूटिकली या हिप्नोटिकली एक्टिव ड्रग होने के लिए एक कंडीशन क्या है कि वन ऑफ द साइड चेन मस्ट बी ब्रांच, ठीक है। यानी अगर हम इस पोजीशन के ऊपर कोई भी चेन इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं तो उसको ब्रांच होना चाहिए, और जो यहाँ पे हम इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं साइड चेन वो उसकी यानी वो स्ट्रेट चेन ही हो सकती है, ठीक है। तो ये है हमारे पास इसका मैकेनिज्म कि हम किस तरह से उसके ऊपर ग्रुप्स को अटैच कर सकते हैं, ठीक है। आगे इसका थोड़ा सा लंबा है ऐसे यार, ठीक है, मीटिंग का टाइम खत्म होने वाला है। आप ऐसे करें कि जो है कल सर जो सर आबिद की क्लास है वो किस दिन होती है?